शब बारात के बाद जो अगले दिन आता है उसमें रोजा रखना, ये इसके बारे में कोई सही हदीस नहीं है। इस रात को क़याम करना चाहिए, दिन का रोज़ा रखना चाहिए। शब बारात की इबादत और रोज़े का हुक्म, क्या 15 शाबान की कोई इबादत है? जो लोग 15 शाबान की रात स्पेशल जाग कर इबादत करते हैं और रोज़े का भी एहतमाम करते हैं, क्या ये हदीस से साबित है? उम्मे अंजुम सियालकोट। शब बारात की रात की इबादत पे कई ज़ईफ़ हदीसें हैं, तो इसलिए मुहद्दिसीन का उसूल है कि जब बहुत सारी ज़ईफ़ हदीसें जमा होती हैं तो दर्जा हसन तक पहुंच जाती है। इसलिए जुमहूर इसके कायल हैं कि इस रात इबादत करनी चाहिए। शब बारात ये हमारे विरोही लोग और बलोच लोग कहते 5 द मुर्दई, 5 द मुर्दई। इस पे फिर ये कि कहते खाना अच्छा बनाओ, कर्जा भी किसी से ले लो, खुद गरीब है, रूखा सूखा खाता है, लेकिन यह कि कर्जा ले लो, कहीं ना कहीं से अच्छा सा खाना बनाओ, और उसकी वजह यह कि ये इसमें मुर्दों की रूहें आती है। देवबंदी मौलवियों मुफ्तियों की इन वीडियोस को देखकर सामाईन व नाज़रीन, अगर आप कन्फ्यूज़न में हैं तो इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, और भी आगे बहुत कुछ आपको इसी वीडियो में सुनने को इन्हीं उलमाए देवबंद की ज़बानी मिलेगा। तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो में उलमाए देवबंद क्या क्या कहते हैं और किस तरह लोगों को गुमराह करने की कोशिश करते हैं। फातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। तो सामाईन व नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपकी अदालत में पेश करता हूँ देवबंदियों के मशहूर यूट्यूबर मुफ्ती तारिक मसूद को। देखें ये जनाब क्या कह रहे हैं शब बारात की इबादत और अगले दिन के रोज़े के मुताल्लिक़। 15 शाबान का रोज़ा तो किसी सही हदीस से साबित नहीं है, इसलिए इसको तो छोड़ देना चाहिए इसको। और क्योंकि ज़ईफ़ हदीस से बहरहाल किसी अमल का सबूत नहीं होता। 15 शाबान के रोज़े के बारे में जो हदीस है वो ज़ईफ़ है, तो उससे अमल साबित नहीं होता। हालांकि सामीन, इसी वीडियो में आप देखेंगे कि देवबंदी मौलवी ही 15 शाबान का रोज़ा रखने का हुक्म देते हैं, बल्कि उसको मुस्तहब भी कहते हैं। जी हाँ, आगे आप इसी वीडियो में मुलाहिज़ा फरमाएंगे। पहले आप आगे ये क्या कह रहे हैं वो भी सुन लें। और बाकी कोई मखसूस इबादत नहीं है, और 15 शाबान में बहुत इख्तलाफ है उलमा का कि ये इसकी रात की कोई फजीलत है भी या नहीं। बहरहाल जुमहूर इसकी फजीलत के कायल हैं, तो अगर कोई इसकी फजीलत की बिना पर इबादत करना चाहे तो इबादत का कोई मखसूस तरीक़ा नहीं है, जैसे चाहें इबादत करें, बल्कि मखसूस तरीक़ा ईजाद कर लेना ये बिदअत है। इसी तरह का बयान सामीन व नाज़रीन इन्होंने एक और वीडियो में दिया है। लगे हाथ आप उस वीडियो को भी मुलाहिज़ा फरमा लें। शब बारात की रात की इबादत पे कई ज़ईफ़ हदीसें हैं, तो इसलिए मुहद्दिसीन का उसूल है कि जब बहुत सारी ज़ईफ़ हदीसें जमा होती हैं तो दर्जा हसन तक पहुंच जाती है। इसलिए जुमहूर इसके कायल हैं कि इस रात इबादत करनी चाहिए, दूसरी रातों से इस रात इबादत का सवाब ज्यादा है। तो करने का काम सिर्फ और सिर्फ इबादत है बस, या उसका भी कोई मखसूस तरीका नहीं है। यहाँ सामीन एक बात आप भी जहन नशीं फरमा लें कि कोई भी सुन्नी आलिम इस रात में कोई मखसूस नमाज या इबादत का कोई मखसूस तरीक़ा नहीं बताते हैं। अलबत्ता अगर किसी किताब में इस तरह की कोई बात लिखी हुई हो तो वो किसी बुज़ुर्ग का इरशाद होता है, जिसे हम सुन्नी इस रात की ज़रूरी इबादत या ज़रूरी नमाज, या उस रात को ये नमाज पढ़ना ज़रूरी है, इसके बग़ैर इस रात का जागना बेकार होगा या सवाब नहीं मिलेगा, इस तरह की बातें हम नहीं करते। हम भी कहते हैं कि इस रात में कोई मखसूस इबादत या कोई मखसूस नमाज नहीं है। आप अपनी मर्ज़ी से जिस नमाज को पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, और कुछ ख़ास नमाज़ें हैं जिसकी फ़जीलत हदीस शरीफ में बयान की गई है। उन नमाज़ों की तरफ अलबत्ता ज़रूर हम तरगीब दिलाते हैं कि अगर आप आज रात में जगे हैं तो इन नमाज़ों को पढ़ लें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़जीलत आप हासिल कर सकें। लेकिन कोई नमाज या कोई इबादत इस रात में ख़ास है, ये उलमाए अहले सुन्नत हरगिज़ भी नहीं बताते। इस बात को आप जहन नशीं रखें, क्योंकि इस तरह की बातें करके देवबंदी उलमा लोगों को धोखा देने की कोशिश करते हैं। कब्रिस्तान के बारे में हदीस सही नहीं है। अगर फर्ज कर लो है सही, तो पूरी जिंदगी नबी एक बार कब्रिस्तान गए हैं और आप हर साल जाते हो। फिर नबी अकेले गए हैं चुपके से रात के अंधेरे में, आप जत्थे बना के जाते हो। फिर सहाबा में से किसी से भी साबित नहीं है कि जिंदगी में इस रात में एक बार भी कब्रिस्तान गए हो। तो ये कैसी सुन्नत है जिस पर सहाबा ने अमल नहीं किया। नहाना धोना किसी हदीस से साबित नहीं है, हलवे मांडे पटाखे किसी हदीस से साबित नहीं है। सामाईन, कब्रिस्तान जाने के मुतालिक मालूमात के लिए आप हमारी इस रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड इस वीडियो को देख सकते हैं। इसमें इनके इस एतराज़ का जवाब दिया जा चुका है, तो आप इसको ज़रूर देख लें। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी इन्होंने जो हलवे मांडे और पटाखे वगैरह की बात की हैं, तो हलवा वगैरह के मुताल्लिक भी हमने अपनी इस वीडियो में बता दिया है। इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये भी आप मुलाहिज़ा कर लें। और रही बात पटाखे की, तो इसकी फजीलत कौन बयान करता है? इसे तो उलमाए अहले सुन्नत बल्कि आम इंसान भी मना करते हैं।
لہٰذا بے مطلب کی باتیں کر کے دیوبندیوں سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ بے مطلب کی باتیں کر کے لوگوں کو گمراہ مت کریں. جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے، اس کی ترغیب تو ہم نہیں دیتے، اس سے تو ہم بھی منع کرتے ہیں، بلکہ عام انسان بھی منع کرتے ہیں. پھر اس کی بات کر کے کیوں لوگوں کو آپ لوگ گمراہ کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے سامعین و ناظرین، دیوبندی مذہب کے مشہور و معروف مفتی تقی عثمانی 15ویں شعبان کے روزے کے متعلق کیا کہہ رہے ہیں. شب برات کے بعد جو اگلے دن آتا ہے اس میں روزہ رکھنا، یہ اس کے بارے میں کوئی صحیح حدیث نہیں ہے. جو ایک حدیث ہے وہ بہت زیادہ ضعیف ہے، ناقابل عمل ہے. تو اس دن کی کوئی خاص خصوصیت نہیں ہے روزہ رکھنے کے سلسلے میں. لیکن سامعین، خود دیوبندی ہی اس روزے کے متعلق اور اس رات میں عبادت کے تعلق سے کیا کہتے ہیں، یہ بھی سن لیں. شب کا معنی ہے رات، اور برات کا معنی ہے بری ہونا. یعنی شب برات ایک ایسی رات ہے 15ویں شعبان کی کہ جس میں آدمی توبہ صحیح معنوں میں کرے تو اپنے گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے. مختلف احادیث شب برات کے بارے میں آئی ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے مبارک ارشادات کو جمع کریں، ساری روایات کو جمع کریں، احادیث کو جمع کریں تو اس میں دو باتیں ہمیں سمجھ آتی ہیں. نمبر ایک، اس رات کو قیام کرنا چاہیے، دن کا روزہ رکھنا چاہیے. اور رات کے قیام کا معنی یہ نہیں ہے کہ پوری رات قیام کریں. رات کے قیام کا معنی نہیں ہے کہ مخصوص تعداد میں رکھتے پڑیں. قیام رات کا معنی قیام اللیل کا یہ نہیں ہے کہ ہر رکعت میں مخصوص آیات، مخصوص صورتیں پڑھیں. اسی طرح رات کے قیام کا یہ مطلب نہیں ہے کہ رات کے قیام کو ضروری سمجھا جائے اور جو رات کا قیام نہ کرے اسے گناہ گار سمجھا جائے. اسی طرح جو 15 شعبان کا روزہ ہے اس کا معنی بھی صرف اتنا ہے کہ روزہ رکھ لیں تو بہتر ہے، مستحب ہے، اور نہ رکھیں تو گناہ نہ سمجھیں. یہ تھے دیوبندیوں کے کافی مشہور مولوی الیاس گھمن. اب ان کے بعد دیوبندیوں کے مفتی عبدالواحد قریشی کیا کہہ رہے ہیں، یہ بھی ساتھ میں سن ہی لیں. یہ مستدلات الفقہ الحنفیہ میں روایت موجود ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب 15 شعبان المعظم کی رات آئے، قوموا لیلہا وصوموا یومہا، اس کے رات کو عبادت کرو اور اس کے دن کا روزہ رکھو. اس روزے کی فضیلت احادیث پاک میں موجود ہے. اس طرح اور بھی احادیث سے پتہ چلتا ہے شعبان المعظم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے. تو 15 شعبان یہ بھی ایک عظمت والا دن ہے. اس میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ ثابت ہے اور ہمیں اس کا روزہ رکھنا چاہیے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے. امام اہل سنت والجماعت حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کتنے سالوں سے میرا معمول ہے، الحمدللہ اس روزے کو میں رکھتا ہوں. ہاں، اس روزے کو فرض نہ سمجھیں، واجب نہ سمجھیں، ضروری نہ سمجھیں. جو بندہ نہ رکھ پائے اسے مورد الزام نہ بنائیں، لیکن شریعت سے یہ بات ثابت ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سن لیا سامعین آپ نے. اب تو کوئی دیوبندی اس طرح کی بات کرے تو اس کو آپ جواب دے ہی سکتے ہیں کہ خود تمہارے مفتی نے کیا کیا کہا ہے. دراصل ان دیوبندیوں کو خود اپنے گھر کی خبر نہیں ہوتی ہے اور فتویٰ جھاڑنے چلے آتے ہیں. بہرحال اب اس کے بعد دیوبندیوں کے ایک اور مشہور مولوی منظور مینگل کو بھی سماعت کر لیں. میں اس لیے آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ آج میرے خیال میں پتہ نہیں 11 ہے، کل 12، 13 اتوار، 14 شاید یہ کہ پیر، 14 15 یہ ہے کہ پیر آ جاتا ہے. تو 15ویں شب برات، شب برات یہ ہمارے بیروئی لوگ اور بلوچ لوگ کہتے 5 دہ مردئی، 5 دہ مردئی. اس پہ پھر یہ کہ کہتے کھانا اچھا بناؤ، قرضہ بھی کسی سے لے لو، خود غریب ہے، روکا سوکا کھاتا ہے، لیکن یہ کہ قرضہ لے لو، کہیں نہ کہیں سے اچھا سا کھانا بناؤ. اور اس کی وجہ یہ کہ یہ اس میں مردوں کی روحیں آتی ہے، مردوں کی روحیں اس دن آ جاتی. شب برات کو یعنی 15 شعبان کو بہترین کھانا پکاؤ تاکہ تمہارے مردے کسی کا ابا، دادا، پردادا، چچا، ماموں، خالہ، پھوپھیاں انتقال ہو چکے، وہ سارے آ جائیں گے. کھانا اچھا بناؤ. مردہ تو دیکھنے میں نہیں آتا، سب سے بڑا مردہ وہ مسجد، محلے کے مسجد کا امام ہوتا ہے. سب سے بڑے مردے یہ مولوی لوگ، یہ ائمہ خطیب حضرات ہوتے ہیں. یہ پھر اس مسئلے کو یہ ہے کہ بیان کرتے ہیں. مولوی کا مزہ ہے الحمدللہ. سامعین، ان کو تو بہت کچھ جواب دیا جا سکتا ہے، مگر اختصار کے ساتھ آپ کو میں بتا دوں
کہ مرحومین کی روحیں گھر پہ آتی ہیں یا نہیں، جن کا انتقال ہو گیا ہے ان کی روحیں گھر پہ آتی ہیں یا نہیں، اس پر بھی میں نے یہ ویڈیو اپنے یوٹیوب چینل پر اپلوڈ کر دیا ہے۔ اس کا بھی لنک آپ کو تیسرے نمبر پہ مل جائے گا، اسے بھی آپ ضرور دیکھ لیں اور دیکھیں کہ دیوبندی کیسے لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ ان کے گھر میں مرنے کے بعد لوگ آ جاتے ہیں اور اگر یہی بات ہم کہہ دیں تو ان کے پیٹ میں مڑور ہونے لگتا ہے۔ بہرحال آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھ لیجئے گا۔ تو بس سامعین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہائپ بھی کر دیں اور اپنے دوست احباب میں بھی اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں۔ اور ہاں، شب برات آپ تمامی حضرات کو خوب مبارک ہو۔ اس گنہگار بندے کو بھی آپ اپنی خاص دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔